फेडरल कैबिनेट के मिनिस्टर्स का, एडवाइजर्स, स्पेशल असिस्टेंट्स, गवर्नमेंट ऑफिशियल सेक्रेटरीज, आप सबका मैं ममनून हूँ कि आप आज तशरीफ़ लाए काबीना की मीटिंग के लिए। जनूबी वज़ीरिस्तान में मेजर मुईज़ लांस नाइक जबरान उन्होंने जामे शहादत नोश किया और जो फितना खवारिज उसको उन्होंने कारी ज़रबे लगाई हैं। ये जंग जारी है इस दुश्मन के ख़िलाफ़। इंशाअल्लाह ये भी हम जीतेंगे। अजीम कुर्बानियाँ दी जा रही हैं। इस हवाले से मैं समझता हूँ इसके लिए मैं जनाब सरदार यूसुफ साहब को गुजारिश करूँगा इसके लिए हाथ उठाएं, दुआ करें। बजट के ऊपर बहुत मेहनत की गई और उसके लिए मैं एक मरतबा फिर फाइनेंस मिनिस्टर साहब का, फाइनेंस सेक्रेटरी, एमर्स फाइनेंस, चेयरमैन FBR और पूरी टीम का मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जिन्होंने बड़ी अरक रेजी से, मेहनत से उन्होंने इसमें बजट के ऊपर काम किया। और उसके साथ साथ हमारे जो दूसरे जो ऑनरेबल मेंबर्स हैं, जिसमें हमारे डिप्टी प्राइम मिनिस्टर, उनकी इसमें बड़ी उनकी मावनत रही और उन्होंने ख़ास तौर पर जो हमारी टीम है, पॉलिटिकल टीम, उन्होंने उसके साथ मिलकर जो हमारे इत्तेहादी हैं, पीपल्स पार्टी और MQM ख़ास तौर पर, और बाकी दर्जा बदर्जा अलीम खान साहब की पार्टी है, चौधरी साहब की पार्टी है और सरदार मक्खी साहब की पार्टी है, सबके साथ मिलकर इन्होंने बड़ी अच्छे सलीके के साथ जो प्रॉब्लम से उनको रिमूव किया। मैं आपका भी, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर और पूरी टीम का, राना सनाउल्लाह साहब का, लॉ मिनिस्टर साहब का और दर्जा बदर्जा तमाम जो उसमें शामिल थे उनका मैं बहुत ही शुक्रगुजार। मैं इस हवाले से मैं जनाब प्रेसिडेंट आसिफ ज़रदारी साहब का, बिलावल भुट्टो साहब का, मैं जनाब डॉक्टर खालिद सदीकी साहब का, अलीम खान साहब का, चौधरी साहब का, सरदार खालिद मक्सी साहब का और दूसरे हमारे जो कोलिशन पार्टनर्स हैं बलूचिस्तान के, मैं उन सब का बहुत दिल की अता गहराई से मशकूर हूँ। और अब मैं आपसे सबसे मुल्तमस हूँ कि अब इस बजट को हाउस में पास कराने के लिए उसी तनदेही से, उसी आप कोशिश से आप काम लें ताकि ये बजट जो है अपने एक कामयाबी के साथ अपने इख्तिताम पर पहुँचे और 1 जुलाई से हम शबाना रोज़ अपनी जो काविशें हैं मईशत को संभालने के लिए, उसको बेहतर बनाने के लिए, उसमें दोबारा हम उसमें जुट जाएं। अल्लाह ताला का बेपाया फजल करम है कि इसराइल ईरान की जंग भी बंद हो गई है। इस हवाले से मैं आपको चंद जो हक़ाइक़ आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। पिछली कैबिनेट मीटिंग में मैंने इसका ज़िक्र किया था। इसकी 3-4 जो इम्पोर्टेंट जो पॉइंट्स अब पाकिस्तान के हवाले से, वो मैं आपको आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। पहली बात तो यह है कि ये शायद तारीख़ में पहली मरतबा, मैं जंग के हवाले से बात नहीं कर रहा, मैं कई हवालों से बात कर रहा हूँ कि ईरान ने पाकिस्तान की सियासी और अस्करी क़यादत का, पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज़ का और पाकिस्तान के अवाम का जिस खुले अंदाज में शुक्रिया अदा किया है, ये मैं नहीं समझता कि असर हाज़र में इसकी कोई और दूसरी नज़ीर मिलती है। अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने नाम लेके सदर आसिफ ज़रदारी साहब का, मेरा, फील्ड मार्शल साहब का, सियासी ज़ुलमा का, सियासी पार्टीज़ का और अवाम का शुक्रिया अदा किया है। इसकी दूसरी जहत मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जब हमारे फील्ड मार्शल की जब मीटिंग हुई, लंचन मीटिंग, वहाँ पे
واشنگٹن میں پریزیڈنٹ ٹرمپ کے ساتھ. آج بھی پریزیڈنٹ ٹرمپ نے بڑے کھلے انداز میں فیلڈ مارشل کا نام لیا کہ آئی واز ویری امپریسڈ بائی فیلڈ مارشل. پھر استنبول میں سپہ سالار کی میٹنگ ہوئی عباس اراغچی کے ساتھ 1-1.5 گھنٹہ, اور وہاں پر انہوں نے ان کو کہا کہ پاکستان یہ کاوشیں کر رہا ہے, تو اس میں ہم اپنا آگے بڑھیں اس کا. تو انہوں نے کہا کہ مجھے بھی کہا تھا پریزیڈنٹ مسعود پزشکیان نے, ان کو بھی, ڈار صاحب کو بھی, فارن منسٹر نے, کہ حملہ ہم نے نہیں کیا. اور بالکل ٹھیک بات کر رہے ہیں, حملہ کیا ہے اسرائیل نے, ہم اپنے دفاع میں سب کچھ کر رہے ہیں. اسرائیل بند کرے تو ہم پھر بات چیت کے لیے تیار ہیں. پھر آپ نے دیکھا کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ اور انہوں نے پھر یہ جنگ بند کرائی. اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ یہ جنگ بند ہو گئی, اور اس کا جو مزید بے پناہ نقصان خدا نخواستہ پہنچ سکتا تھا نہ صرف ایران اور خطے میں نہیں, پوری دنیا میں, تو ایک میں سمجھتا ہوں کہ, لیکن اس میں یقیناً ایرانی جو قوم ہے انہوں نے پھر بڑی جرأت کا مظاہرہ کیا, بڑی بہادری کے ساتھ. وہ جھکے نہیں کسی طور پر بھی, وہ اپنا پریشر قبول نہیں کیا, اور انہوں نے کہا کہ باوقار طریقے سے یہ جنگ بند ہوگی. اسی طریقے سے یہ بھی میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جو قطر کے اوپر جو ہوا حملہ, اس حوالے سے بھی پھر ہم نے, پاکستان نے ایک پورا بھرپور مذمتی بیان جاری کیا. اس حوالے سے قطر ہمارا ایک برادر ملک ہے. سعودی عرب کے جو ولی عہد ہیں, میری ان سے پھر ٹیلی فون پہ بات ہوئی اور ان سے بڑی تفصیل سے بات ہوئی. انہوں نے بھی یہ, میں آپ کو بالکل اخلاص سے بتا رہا ہوں کہ اس جنگ میں کو رکوانے میں بڑا اپنا کردار ادا کیا. جو ہی اسرائیل نے حملہ کیا, سعودی عرب نے بھرپور مذمتی بیان جاری کیا, اور پھر ایران کے صدر سے ولی عہد نے خود فون پہ بات کی. محرم کا کل سے اس کا آغاز ہو جائے گا, اور محرم کے ان بہت ہی مقدس مہینہ ہے, اور اس میں نہ صرف وفاق کو بلکہ چاروں صوبوں کو امن امان قائم رکھنے کے لیے اپنی بھرپور کاوشیں بروئے کار لانی ہوں گی. یہ یقیناً یہ وہ ماہ جب نواسہ رسول کو کربلا میں جس طرح شہید کیا گیا پاکستان میں, جو اس کے لیے جو مجالس ہوتی ہیں, جو جلوس نکلتے ہیں, ان میں امن قائم رکھنا, بھائی چارہ اور برادری اخوت, اس کا بھرپور اس سال دوبارہ پہلے کی طرح اس کا مظاہرہ ہونا چاہیے. یہاں پر انٹیریئر منسٹر بیٹھے ہیں, انہوں نے میٹنگ کر لی ہے. اسلام آباد میں جو انتظامات ہیں محرم کے حوالے سے, اسی طریقے سے آپ صوبوں سے بھی مہربانی کر کے کوآرڈینیشن کریں, جو بڑا اچھا ہے, اور اس کے لیے پوری طرح اس کے لیے نگرانی کریں. اسی طرح گلگت بلتستان کشمیر میں بھی اسی طرح کے فول پروف انتظامات جو ہیں ان کی بھی ہمیں پوری طرح